अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। ब्लैक कलर की चमकती शेरवानी, चेहरा चमकता दमकता, सर पर कुला। ये जो तस्वीर है ये है दुल्हे मियाँ। इनका नाम इब्रार है। इब्रार की बारात की तारीख थी 16 जनवरी। बाराती बैंड बाजों के साथ गाड़ियां सजा कर गए इब्रार की बारात लेके, और वहां निकाह करके लड़की को दुल्हन बना के, बीवी बना के, रुखसत करके वापस रात के 11 बजे घर आ गए। सब दुल्हा दुल्हन को बहुत अच्छे से वेलकम करते हैं, रसूमात अदा करते हैं। करते कराते रात के 12 बज गए और फिर 12 बजे दुल्हन को उसके कमरे में बिठाते हैं। बाकी सब अपने अपने कमरे में जाते हैं और सो जाते हैं। 1 घंटे के बाद अबरार घर से बाहर जाता है। अब बीवी को पता है इस बात का, बाकी सब तो सोए हुए हैं। 1 रात, 2 रात, 3 रातें, पूरे 12 दिन 12 रातें गुजर गई, पर इब्रार फिर भी वापस नहीं आया। 28 जनवरी को दुल्हा इब्रार की लाश घर के पास वाकिया नहर से मिली। पहले ये रोना धोना था, परेशानी थी कि इब्रार कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया। अब ये रोना धोना, सिसकियां बैन थे कि इब्रार तो चला ही गया हमेशा के लिए, यानी मर गया। निकाह हुए इब्रार और इसकी दुल्हनिया का सिर्फ 4 घंटे गुजरे के इब्रार चला गया। 12 दिन के बाद लाश का मिलना, दुल्हन पर क्या बीत रही होगी जरा सोचें। सुहागन होते ही बेवा हो गई। बड़े भाई से बात हुई है मेरी फोन पर, उनसे मैंने पूछा है किसने किया, क्या मामला है। बारात लेकर गए थे और बारात लेकर वापस आए हैं तो ये मामला बन गया, आखिर चक्कर क्या है, किसी ने मार दिया, क्या इशू बना। तो जनाब उन्होंने मुझे जो कुछ बताया मैं आज आपको इसी व्लॉग में शेयर कर दूंगी। ये वकुआ पेश आया झंग गल्ला मंडी में, वहीं पर फैमिली रहती है। आशिक अली हैं घर के सरबराह, और फिर जनाब इनके 2 बेटे हैं। एक है शहरोज जो कि बड़ा है, शादीशुदा है, बाल बच्चेदार है। इससे छोटा बेटा है अबरार जो कि अनमैरिड है। अबरार जो है वो सेल्समैनी का काम करता है, मसाला जात की। वालिदैन घर वाले रिश्ता ढूंढते हैं, बहुत से रिश्ते देखते हैं, मगर रिश्ता फाइनल होता है राबिया नाम की लड़की के साथ। हाँ कर देते हैं। शादी की डेट्स फिक्स की जाती हैं जनवरी के महीने में, यानी 15, 16, 17 ये शादी की डेट्स फिक्स हुई। 15 को होगी मेहंदी, 16 को होगी बारात और 17 को होगा वलीमा। इसी हिसाब से इवेंट्स के लिए हॉल भी बुक हो जाता है। इब्रार अंदर बार चहक रहा है, खुश है चूंकि उसकी शादी होने वाली है। 15 को घर में बहुत खुशियों के साथ, नाच गाने के साथ मेहंदी की रस्म अदा की जाती है। अगला दिन है 16, बारात का दिन। 16 तारीख को अच्छी खासी भारी बरादरी, यानी तादाद ज्यादा थी, वो बैंड बाजे और गाड़ी सजाकर बारात गई दुल्हन की तरफ। राबिया के घर निकाह हुआ, रुखसत करवाया और लेकर आ गए वापस अपने घर। रात के बज गए 11। जैसे ही वापस आए तो दुल्हन का इस्तकबाल दरवाजे में तेल डालकर किया और बाकी रसूमात भी अदा की। तस्वीर उतारी गई, गोड़ा पकड़ाई की गई और सब कुछ। उसके बाद अबरार को, उसकी दुल्हन को उनके कमरे में बिठाया गया और खुद तमाम बाराती मेहमान सो गए। 12 बजे रात के इब्रार अपने कमरे से निकला, शलवार कमीज पहने हुए, और घर के दरवाजे से बाहर चला गया। इस बात का बीवी को तो पता था, लेकिन बाकी घर वाले तो सो रहे थे चूंकि थके हारे थे सारे दिन के। 1 घंटा गुजर गया, इब्रार ना आया। बीवी परेशान हुई और फिर उठकर अपने जेठ के कमरे में गई। उनको बताया, जिठानी को, जेठ को, कि इब्रार अभी तक वापस नहीं आया, बस निकला है और चला गया है। भाई शहरोज कहता है ये कौन सा टाइम था बाहर जाने का इसका। फोन करता है, नंबर बंद जा रहा है। परेशानी का आलम बढ़ने लगता है कि ये तो एक तो टाइम नहीं था बाहर जाने का। फिर उसके बाद शहरोज कॉल करता है इसके उन बेस्ट बडीज को जो उसके साथ साथ थे, पूछने के लिए कि कहाँ है इब्रार। तमाम के तमाम ये जवाब देते हैं कि हमें तो नहीं पता, हमारे साथ तो नहीं आया। परेशानी और बढ़ी। इसके बाद खुद जाकर बाहर गली में आगे पीछे अता पता करने लगा कि शायद मिल जाए।
پر ابرار کا کچھ پتہ نہیں چلتا۔ ایک طرف تو سب کو یہ بھی غصہ تھا کہ منہ اٹھایا اور چلے گئے، یہ جانے کا ٹائم نہیں تھا، اور جانا ہی تھا تو کم از کم بتا کہ تو جائے کہ کہاں جا رہا ہے، کس کے پاس جا رہا ہے، ہم پتہ ہی کر لیتے کہ کیا ہو کیا گیا۔ پریشانی کے عالم میں پوری رات گزر گئی، اگلا دن چڑھ گیا، یعنی ولیمے کا دن۔ اب ولیمہ دلہا ہی نہیں ہے تو کیا کریں، پریشانی بڑھتی چلی گئی، اور پھر ابرار کا ولیمہ جس شادی ہال میں بک کیا گیا تھا ان کو فون کر کے کینسل کر دیا گیا۔ دلہن کے والدین کو پتا چلا تو وہ بہت پریشان ہوئے اور پریشانی کے عالم میں ان کے گھر آئے، ان کے ساتھ بات چیت کرنے کہ کہاں گیا داماد۔ 17 جنوری کی تاریخ آ گئی، 3 دن گزر گئے، کوئی دور دور اتا پتہ نہ ملا۔ والدین اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ لے جاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جب ابرار مل جائے گا یہ پھر سے آ جائے گی، ہماری اور آپ کی کوئی ناراضگی نہیں ہے، ہم بھی پریشان ہیں۔ دلہن واپس چلے گئی۔ سگا بھائی شہروز متعلقہ تھانہ کوتوالی وہاں گیا اور اغوا کا مقدمہ درج کروایا، نامعلوم مدعی بنا خود۔ 11 دن مزید گزر گئے، 27 جنوری کو ابرار کا پھر سے کوئی پتہ نہ چلا۔ 28 جنوری ہو گئی، صبح صبح گھر کے قریب واقع نہر جو کہ رستم سرگانہ کے علاقے میں ہے، وہاں نہر کے اوپر پانی میں ایک تیر رہی ہے، راگیر دیکھ لیتے، شور شرابہ کرتا ہے، عوام اکٹھی ہوئی، 15 پر کال ہوئی، تھانہ کوتوالی کی نفری موقع پر پہنچی، باقی اداروں کو بلایا، کو لیا اپنی تحویل میں اور پھر پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال شفٹ کیا گیا۔ اب وہاں پر جو لوگ تھے ان سے پوچھا کوئی جانتا ہے اس کو، کس کا بھائی ہے، کیا معاملہ ہے، کس طرح ہے، تو پتہ چلا کہ یہ تو ابرار ہے جس کی شادی ابھی پہلے ہوئی اور اسی کا تو مقدمہ اغوا کا درج ہے۔ بھائی کو کال کی گئی، بلایا گیا، دکھائی تو بھائی نے کہا کہ یہی ہے ہمارا بھائی، یعنی شہروز کو دکھائی نا، شناخت ہوئی، کنفرم ہوا کہ ابرار تو یہ رہا۔ 12 دن پہلے تو مقدمہ درج ہوا تھا اور اب ہو چکے تھے 15 دن۔ جناب پوسٹ مارٹم کے بعد میت لی گھر والوں نے اور تدفین کر دی گئی۔ آپ کو یاد رہے کہ اس گھر میں خوشیوں کا سما تھا، لائٹنگ تھی، خوب اچھے سے پینٹ کروا کے گھر کو سجایا گیا تھا، اور پھر دھوم دھام سے چونکہ یہ شادی ہو رہی تھی تو کمرے کی سیج بھی خوب اچھے سے سجائی گئی تھی۔ اب یہی گھر کاٹ رہا تھا، ہر کونے میں کوئی نہ کوئی رو رہا ہے، سسکیاں لے رہا ہے، خوف کا عالم ہے۔ جو سگا بھائی ہے شہروز، ان سے میری فون پر بات ہوئی ہے، میں نے ان سے پہلے تو افسوس کیا اور پھر اس کے بعد پوچھا کہ کس نے مارا ہے آپ کے بھائی کو، چکر کیا بنا، کس پر شک ہے آپ کو؟ بڑی انہونی سی بات ہے کہ لڑکا بڑا راضی ہے شادی پر اور برات کی رات ہی بیچارہ آگے پیچھے ہو گیا۔ بہت سے سوال ویسے تو میں نے کیے، میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتی ہوں۔ میں نے پوچھا کہ کس حالت میں تھی، انہوں نے کہا کہ تو باجی بڑی بری حالت میں تھی، پھولی ہوئی تھی۔ میں نے پوچھا کہ کپڑے کس کلر کے پہنے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ شلوار قمیض پہن رکھی تھی، شادی تو ہم نے اس کی جب کی تو اس نے بلیک شیروانی پہنی تھی، لیکن جب ملی ہے تو اس نے شلوار قمیض پہنی ہوئی ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں نے کہا پاکٹ وغیرہ، اس کا موبائل، چیزیں کچھ نہیں نکلا؟ تو بتایا کہ اس کی جیب سے چابیاں اور رومال نکلا ہے۔ میں نے پوچھا پوسٹ مارٹم رپورٹ کروائی گئی ہے؟ کہتا ہے بالکل۔ میں نے کہا اس کی رپورٹ آ گئی؟ کہتا ہے ابھی تک رپورٹ نہیں آئی، مجھے بھی یہی انتظار ہے کہ کب رپورٹ آئے گی، جب آئے گی تو پتا چلے گا کہ کس نے مار دیا ہمارے ابرار کو۔ میں نے پوچھا کہ میت لی، غسل دیا، دفنایا؟ کہتا ہے جی۔ میں نے کہا غسل کے دوران کوئی گولی کا نشان کچھ نظر نہیں آیا؟ اس نے کہا نہیں ماری گئی، نہ ہی کوئی گولی کا نشان نظر آیا۔ میں نے کہا کہ حالت کیا بتاتی تھی کہ کتنی پرانی، چونکہ غائب ہوئے جتنے دن ہوئے تو ضروری نہیں ہے کہ اسی دن مار دیا گیا تھا یا اب مارا گیا، یہ جاننا ضروری تھا۔ تو انہوں نے مجھے اس بات کا جواب دیا کہ کافی پرانی لگتی تھی، حالت بہت خراب تھی، پھولی ہوئی تھی۔ اس نے کہا ایگزیکٹلی تو نہیں بتا سکتا لیکن حالت خراب تھی۔ میں نے کہا آپ لوگوں کی کوئی دشمنی تھی؟ نہیں، ہماری کوئی دشمنی نہیں تھی۔ کوئی پیسوں کا لین دین تھا؟ نہیں، پیسوں کا لین دین بھی نہیں تھا۔ کیا یہ اپنی شادی پر خوش تھا؟
रजामंद था या आप लोग जबरदस्ती कर रहे थे? ये अपनी शादी पर खुश भी बहुत था, रजामंद भी था, आप तस्वीरों से देख लें। मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा रिपोर्ट का बताएं। कहता है कि हमें भी रिपोर्ट का इंतजार है ताकि चीजें क्लैरिफाई हों कि कैसे मारा गया है मेरे भाई को, इबरार को। अभी कुछ नहीं कह सकता। ये है सारे का सारा केस वुकुआ। अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट के ऊपर लिखा हुआ क्या आता है कॉज ऑफ, और फिर महीने या 1.5 महीने के बाद फोरेंसिक रिपोर्ट क्या कहती है कि कैसे इसको मारा और क्या मामलात बने, तो चीजें तस्दीकी खबर की तरफ आएंगी। मैं ये कहूंगी, मैसेज ये दूंगी, बड़ा जुल्म हुआ खसूसी इबरार के साथ भी, और फिर उससे बड़ा जुल्म हुआ राबिया के साथ, जिसके निकाह को 4 घंटे गुजरे सुहागन से विवाह कर दिया। लंबी जिंदगी, एक टैग, शादी तो हुई लेकिन शौहर ही ना रहा। हमारा जिस माशरे से ताल्लुक है उस माशरे में तोहमत लगाना बहुत आसान है। ये कहना कि मनहूस कदम थे, ये बहुत आसान है कहना। ये कहना कि आई और आके शौहर को खा गई, ये कहना बहुत आसान है। लेकिन खुदा के खौफ से मुझे और आपको, हम सबको डरना चाहिए। आज अगर ये मसला किसी की बेटी के साथ बन गया है तो कोई पता नहीं चलता कि हमारे साथ, मेरे साथ, आपके साथ, किसी के साथ कब क्या हो जाएगा। अल्लाह के पास से गारंटी और ऑथेंटिफिकेशन पेपर्स कोई नहीं लाया कि किसके साथ क्या क्या मसला होना है। सबके लिए आसानियां हों, अबरार के कातिलों का पता चले, और अल्लाह ताला इस दुख की घड़ी में राबिया को, खसूसी और उसकी फैमिली को सब्र जमील अता फरमाए। आमीन। शुक्रिया।